अस्सलाम वालेकुम। और भाई लोग, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। गुजारिश है कि लाइक और शेयर भी कर देना, सब्सक्राइब भी करना और फॉलो भी करना। बात करेंगे दुनिया लड़ती भिड़ती मरती मराती ये दुनिया, जान मारती दिए जो दुनिया की हालत है। अब इसमें जिम्मेदार कौन, दोषी कौन? अपने लोगों से ही सवाल ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई माबूद मगर वही एक अल्लाह, वही जो पैदा करने वाला, जिसका कोई निशान नहीं, जो किसी माँ बाप से पैदा नहीं हुआ, ना वो किसी के उसके ज़रिया किसी को पैदा किया, बस उसकी हुकूमत है, हुक्म के ज़रिया दुनिया को उसने कायम किया। जब रब्बे इलाही, जब ये कायनात का मालिक, जान जानवर, आसमान और ज़मीन, इंसान, सबको पैदा करने वाला एक ही है, तो आपस में ये मज़हब, धर्म, फ़िरका परस्ती के नाम में इतनी लड़ाई, इतनी मारपीट क्यों है? आइए, हमारे जो भाई लोग जो हैं फ़िरका परस्ती के बुखार में हैं, अब वो गौर करें कि वो हुक्म इलाही में है या अल्लाह ने जो आखिरी नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को भेजा उनकी बात पर हैं, या उनके बाद के आलिम उलमा के नाम पर, इमाम के नाम पर, खलीफा के नाम पर हम इंसानों की बात को मान के, इंसानों की खुशी के लिए, अपने दिल के सुकून के लिए हम एक दूसरे के बदखा हैं, बुरा चाहते हैं, दूसरे को हम बुरा समझते हैं। 99% खास करके भारतवर्ष के अंदर में देवबंदी बरेली में खून का रिश्ता भी नहीं चलता है, अहले हदीस वगैरह में, जमात इस्लामी में खून का भी रिश्ता नहीं चलता है, वो भी तिक्खड़ बिकड़ ऐसे नज़र से एक दूसरे के करीब से गुजर जाते हैं जैसे कोई दुश्मन हो। तो यहाँ समझने की बात ये है कि ये बात किसने डाला कि किसी से सलाम करने से, किसी से बात कर लेने से, किसी के साथ रिश्ता निभाने से आपका ईमान चला जाएगा। मेरे भाई, जब हम जानवर भी पालते हैं तो वो हमारी बात को भी समझता है, तो हम उनको आवाज़ देने से वो लोग करीब भी आते हैं। मुर्गी ले लो, बिल्ली ले लो, कुत्ता ले लो, गाय ले लो, बकरी ले लो, या सर्कस के मैदान का हाथी घोड़ा, कुछ भी हो। तो यहाँ समझने की ज़रूरत है। खुलफाए राशिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, उन लोग के अंदर में जो खून खराबा हुआ, शहादत उनकी हुई, इंसान की जो फितरत है, जब बच्चा पैदा होता है एक माँ के पेट से, अगर 4 लड़की 4 लड़के, किसी घर में किसी माँ के सिर्फ 4 लड़की हैं, या सिर्फ किसी के 4 लड़के हैं, या 2 लड़की हैं या 2 लड़के हैं, तो किसी का मिजाज किसी से नहीं मिलता। तो हमको ये फितना परवरी का जो सिस्टम है, जो पहले ज़माने में जो देखा जाता था कि औरत मर्दों को कंट्रोल करने के लिए तरह तरह का बहाना निकालती थी, उसके लिए वो जादू टोने का भी इस्तेमाल करती थी, खास करके वो अपनों को कंट्रोल करने के लिए, गैरों को नहीं। 100% जो तवारीख भी बताता, आज का जो तजुर्बा बताता है, अपने शौहर को कंट्रोल करने के लिए औरत तरह तरह के मजमून बात को उलट फेर करके वो अपने हिसाब से बताती है। खास करके जिन घरों में बच्चे हैं, वो बच्चों को वो औरतें अपने शौहर के खिलाफ, उन बच्चों के बाप के खिलाफ
کبھی رو کر بتاتی ہے، کبھی ہنس کر بتاتی ہے، کبھی واقعات تفصیل کے حساب سے بتاتی ہے، کبھی روٹی روزی پر بتاتی ہے، کبھی فینسی پر بتاتی ہے. تو طرح طرح کا جو سسٹم ہے، یہ عورتوں کے ذریعہ گھر کی بربادی ہوتی ہے. یہ پہلے زمانے، آج کے دور میں بھی سر چڑھ کے بولتا ہے. تو یہ جو سسٹم آج مردوں کے اندر کیسے آ گیا؟ آج کی دنیا میں جو تجربہ کیا جا رہا ہے، کچھ لوگ مرد جیسے دکھتے ہیں مگر ان کا بناؤ سنگار، ان کا میک اپ ہونا، ان کا سب کچھ آگا پیچھا بہت خوبصورت دکھنا، یہ مرد کی شان نہیں ہے کہ وہ میک اپ ٹیک اپ ہو اور اس کے حساب سے بہت ہی اچھے سے اچھا کپڑا پہن کر کے وہ دنیا کے نظر میں صبح و شام کا ایک لک الگ بنائے. ایسا صرف عورت میں خوبی تھی. تو آج ہم جن کو مرد محسوس کر رہے ہیں، معاف کرنا میں بھائی جو تجربہ وہ بتا رہا ہوں، کسی کو برا لگے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ میک اپ نہ ہو، یہ ہوئی آپ کا جو، مگر جو جھگڑا لگانے والے لوگ ہیں دنیا کے اندر میں، فتنہ فساد برپا کرنے والے ہوں، راجنیتی کھاتے کے ہوں یا فرقہ پرستی کے حساب کے ہوں. آپ دیکھو راجنیتی کھاتے کے بھی جب آتے ہیں تو ان کے پاس بھی طرح طرح ڈیزائن کی ٹوپی، ان کے پاس بھی جو گمچھا ہوتا ہے وہ بھی ڈیزائن الگ رنگ کا ہوتا ہے. تو ایسی فرقہ پرستی کے لوگ بھی طرح طرح کے ڈیزائن کے ٹوپی پہنتے ہیں. اب سوال یہ ہے انسانوں جو اپنے آپ کو آپ مسلمان کہتے ہو، سوال یہ ہے کہ قرآن احادیث جو آیت میں ہے، جو کتابی شکل میں ہے، آپ ان کتاب کی، قرآن و حدیث کی آیت کے حساب سے چلو گے، اس سے آپ کو اللہ کی قربت ملے گی، یا کسی کی پگڑی کا ڈیزائن دیکھ کر کے آپ ان کے ماننے والے ہو، کسی کے توڑ پھوڑ الفاظوں کے چکر میں آپ ان کے پیارے بنے ہوئے ہو. جیسا آپ روٹی روزی کے تلاش میں نکلتے ہو، کبھی اسلام کو آپ نے تلاش کیا؟ اب سمجھنے والی یہ بات ہے، میں کچھ اپنے طرف سے نہیں بول رہا ہوں. بہت سارے ویڈیو میں طرح طرح کے لوگ، کئی ملکوں کے لوگ کس حساب سے آج کی دور میں بتا رہے ہیں. ہر مذہب کے خلاف بھی بولنے والے، ہر مذہب اور فرقے کے سپورٹ میں بھی بولنے والے ہیں. مگر دنیا آج انسان کو ختم کرنے پہ چلی ہوئی ہے. اس پر کچھ لوگ ہیں، اچھا والا ویڈیو بھی کچھ نوجوان ہیں، لڑکا لڑکی، وہ لوگ بنا رہے ہیں کہ تاکہ انسانیت بچی رہے. مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جن کو ہم مہان سمجھتے ہیں، معزز سمجھتے ہیں، جو جس فرقے کا ہے، جس کو جو پسند ہے، تو یہاں ابدیت، جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے جو ماتحت ہیں، یا جو ایاک نعبد و ایاک نستعین کس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں کہ اللہ ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور تیرے سے ہی آئی کیوں مانگتے ہیں، سمجھ مانگتے ہیں. جو لوگ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم بار بار پڑھتے ہیں، تو ان سے سوال کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی اس آیت کو پڑھتے تھے. تو جو کامیاب لوگ ہیں، جس کا ذکر کلام پاک میں ہے، وہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پہلے کے انبیاء کرام تھے، یا حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد کے کوئی امام، کوئی عالم دین یا کہلانے والے، کوئی بھی ایکس وائی جیڈ. سوال صرف اتنا ہے کہ جو کلام پاک ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا، وہ سیدھا راستہ جس سیدھے راستے پر چلنے والے کو تو نے انعام و اکرام کیا. تو یہ سوال حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ قرآن کا نزول ہوتا ہے، اور اس کو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، ہم اور آپ بھی اسی کو پڑھتے ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کس کو اچھا سمجھ کے چلیں.
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, ये आयत की जो निशानदेही है, ये आयत जो निशानदेही जो टारगेट बताता है, वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पहले के लोग को, अंबिया किराम को बताता है जो इनाम पाने वाले हैं, या हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद वाले लोगों को बताता है। मैं तो जहाँ तक जो भी देख रहा हूँ, जो फिरका परस्ती का जो मामला है, ये देवबंदी, बरेली, अहले हदीस, ये तबलीग जमात, ये सब कब का निकला हुआ और किसका निकाला हुआ है? ना अल्लाह के फरमान में कहीं इतने ये सिस्टम अगर होता तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी अपने आप को देवबंदी, बरेली, अहले हदीस कुछ न कुछ नाम बताते। अगर ऐसा कुछ नहीं है तो फिर ये नाम लगाने वाले कौन लोग हैं? बात वहीं से चली। तो उस हिसाब से आज के दौर में धर्म है, मजहब है, तो ये भी पैदा करने वाला, हम जिसको अल्लाह कहते हैं, आज हमारे लोगों में कमी रही कि हम हज़ारों मैदानों का जलसा किए, हर जुमा का जलसा आज भी बंद नहीं है। जलसा तो यहाँ तक मैयत पे भी जलसा हो रहा है, हजरत जी का बयान मैयत जनाजे में भी नहीं बंद हो रहा है। माने कमी नहीं है बयान करने वालों का, मगर उसका फ़ायदा, उसका नतीजा क्या है? हर जगह बयान करने के लिए हजरत जी खड़े हुए हैं, मगर आज कब्र खोदने के लिए कोई नहीं है। मजदूरी में कब्र खोदा जाता तो सारे रिश्तेदार गए कहाँ? कब्र का निशान बताने के लिए कोई हजरत जी का मुलाकात नहीं। मैयत को नहलाया कैसा जाए, कोई हजरत जी का मुलाकात नहीं। कफन कैसे पहनाया जाए, किसी हजरत जी इमाम साहब का मुलाकात नहीं, किसी खतीब साहब का, किसी जलसाकारू हजरत जी का मुलाकात नहीं। तो अल्लाह तबारक व तआला जिनको इनाम व इकराम दिया है, वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पहले ही आबाद वाले हैं। अब आप ही कमेंट करके बताओ, मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ। यहाँ समझने की ये ज़रूरत है, जो आज हाजिर मजलिस हैं, जो आज हमारे सामने हैं, जिनकी बातों की वजह से हम अपने खून के रिश्ते को नहीं निभा रहे हैं। जब हम एक दूसरे के आमना सामना होते हैं, ऐसे अगल बगल से निकलते हैं कि जैसा कि ये दूसरा फिरका वाला आया, ये दूसरा फिरके का नहीं, ये जान का दुश्मन है। ऐसी धर्म मजहब के लोग भी हैं। अरे भाई, जब दुनिया का पैदा करने वाला किसी हिसाब नाम से आप ले लो, ये अल्फाजों को समझने की कोशिश में। अब जितने लोग, अब आइए मैं सीधी सी बात बताता हूँ, आज के दौर में धर्म मजहब की बात को बड़ा चढ़ा करके बोल करके लड़ाई को पैदा करना, उसमें एक चीज़ को पॉइंट सबसे बढ़ाया जाता है, क्या कि तुम्हारी माँ बहन के साथ कोई गलत करके ले जाएगा, तुम्हारी माँ बहन के साथ उल्टी सीधी हो जाएगा। ये बात बोलने के पीछे क्या होता है कि ये बात औरतों तक पहुंचेगी, तो औरतों तक जब पहुंचेगी तो वो मर्दों के कान में हर घड़ी वो बात को डालेंगी, पूछ करेंगी, तो गुस्सा जो ठंडा नहीं होगा उसको फिर और ताकत मिलेगी, और गुस्सा होकर घर से बाहर निकल के घूमेगा। जिन लोगों के अंदर में एहसास है कि बगैर दाने की न हिंदू बचेगा, न मुसलमान बचेगा, न सिख बचेगा, न ईसाई बचेगा, न यहूदी बचेगा, न बुद्धिस्ट बचेगा, न जैन धर्म वाला बचेगा, बगैर दाने के कोई नहीं बचता। मगर किसी धर्म गुरु को हमने आज तक नहीं देखा, हिंदू का हो, मुसलमान का हो, सनातन धर्म का हो, कि बाबू खेतों में जाया करो, सुबह सवेरे उठा करो, जल्दी जाके खेतों में पहुंचा करो, खेत में अनाज लगाया करो, और अनाज से तुम लोगों को भी खिलाओ, खुद भी खाओ, अपने माँ बाप को भी खिलाओ। ऐसा कोई नहीं मिला आज तक। जो है पूजा बताता है, कोई इबादत बताता है, कोई इबादत बताता है, कोई पूजा बताता है, कोई पूजा बताता है, कोई इबादत बताता है। घूम फिर के वहां पर चंदे का धंधा खुलेगा, रोजगार खुलेगा धर्म गुरु का, मजहब गुरु का। अगर वो किसान खेती के बात करेंगे तो बच्चा, अगर कोई आदमी खेती किसानी में जाएगा तो वहाँ पर कोई चंदा देने वाली बात नहीं है। मेरे भाई, बात लंबी हो जाती है।
آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ آج کے دور کا یہ خون خرابے کا دور جو چلا ہے، اس کا فاؤنڈر کون ہے؟ یہ کہاں سے سسٹم چلا جو لوگوں کے مزاج میں زہر بھرا جا رہا ہے اور انسان انسان کا دشمن ہے؟ دھرم مذہب کے نام میں ہو، فرقہ پرستی کے نام میں ہو، یہ زہر، یہ زہریلا انجیکشن، یہ برین واش کرنے والے کون سے لوگ ہیں؟ یہ اس کو آپ کامنٹ میں ضرور ہمیں بتاؤ. اور آپ سبھی سے گزارش ہے کہ آپ لوگ آپس میں انسان ہونے کے ناطے نہ کوئی سورگ نرگ جا کے اپنی آنکھ سے دیکھا ہے، نہ جنت دوزخ کوئی اپنی آنکھ سے دیکھ کر آیا ہے. جو ایمان ہے جس کا بھی، جو بھروسہ، جو فیض، جو آستھا ہے، وہ انسانیت کی بقا کے ساتھ اگر جڑا ہے تو سب کا فائدہ ہے. اس خون خرابے کو کوئی دھرم مذہب، کہیں کسی کتاب میں کوئی چیز ایسا نہیں ہے، کوئی بھی ایسا سسٹم لکھا کر نہیں آیا کہ بلا وجہ صرف سن لو دوسرے کے بات کو اور اس سے اب تو آپ غصہ ہو جاؤ اور دوسرے کو جا کے جان مار لو. یہ افواہ کی بات کو آپ حقیقت سمجھ کر کے چلنے والا انسان عقل مند ہے یا بیوقوف ہے یا عقل سے پیدل ہے، آپ لوگ کامنٹ میں ضرور بتائیں. وہی کہاوت آ کر کے بات پہنچتی ہے، کوا لے گیا کان، اب کان نہیں دیکھ کر کے کوے کو ڈھونڈنے والے یہ دنیا کے اندر میں آگ لگاتے ہی جا رہے ہیں. آپ کے سمجھ میں آگ لگانے والے کون ہیں وہ ضرور آپ کامنٹ میں بتائیں. اوپر والا سب کے ساتھ ہمدردی دیا ہے اور آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمدردی سے جینے کا شوق پیدا کرو، ہمدردی سے جینے کا شروعات کرو. پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں.